अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मसहल के बारे में। मसहलात या मसहल की ज़रूरत कब पड़ती है, मसहल किसे कहते हैं, और क़ानून मुफ़रद अज़ा में 3 मिजाजों के अतबार से जो 3 मसहलात हकीम साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह ने लिखे हैं वो क्या हैं और उनके फ़वाइद क्या हैं। सबसे पहले ये समझ लें कि मसहल कहते किसे हैं। मसहल सहूलत से है। ऐसी अद्वियात को या कुछ बूटियों के मुरक्कब को कहा जाता है कि जिनको इस्तेमाल करने से दस्त आते हैं, पैचेस जो है लगते हैं, और उसके ज़रिए से जिस्म के अंदर जो फालतू मवाद होता है जिसकी ज़्यादती हो जाती है किसी मवाद की, मसलन बलगम जिस्म में ज़्यादा हो गया, रतूबात ज़्यादा होगी, सफ़रा जिस्म में ज़्यादा हो गया या और जो चीज़ें हैं, और उनकी वजह से इंसान की सेहत जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है, तो उनको निकालने के लिए जहाँ और बहुत सारे तरीक़े हैं, अद्वियात हम इस्तेमाल करते हैं, इलाज करते हैं, वहीं तिब के अंदर भी और मेडिकल साइंस के अंदर भी बाज़ औक़ात डॉक्टर और हुक्मा हज़रात मसहल इस्तेमाल करवाते हैं मरीज़ को, जिससे दस्त आते हैं, पैचेस लगते हैं और जिस्म के अंदर वो जो फालतू मवाद होता है वो निकल जाता है, जिससे मरीज़ को रिलीफ़ मिलता है। तो मसहल जो है ये हकीम साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह ने 3 मिजाजों के अतबार से 3 मसहल जो है वो बयान किए हैं। सबसे पहले उज़लाती मसहल है। उज़लाती मसहल की ज़रूरत उस वक़्त पड़ती है जब इंसान के जिस्म में रतूबात की ज़्यादती हो जाए या बलगम की ज़्यादती हो जाए, भूख आदमी की बंद हो जाए, या रतूबात और बलगम की ज़्यादती की वजह से जितने मसाइल पैदा होते हैं, मुख्तलिफ़ जो बीमारियाँ पैदा होती हैं, जिसमें शुगर भी आ जाता है, जिसमें जरियान भी आ जाता है, और कमर दर्द, जिस्म का दर्द और नक़रस वग़ैरह जोड़ों के जो दर्द होते हैं, ज़्यादातर लोगों को जोड़ों का दर्द जो है वो ये रतूबात और बलगम की ज़्यादती की वजह से होता है। तो इस किस्म की जो मसाइल होते हैं, इनके हल के लिए, यानी आदमी की ज़ुबान बिल्कुल सफ़ेद, उसकी अलामात मैं बता रहा हूँ, ज़ुबान बिल्कुल सफ़ेद हो मुकम्मल तौर पर, पेशाब का रंग जो है वो पानी की तरह सफ़ेद है, तो ये गोया कि आसाबी मसला है जिसमें रतूबात की ज़्यादती है, बलगम की ज़्यादती है। तो इसके लिए जो मसहल हकीम साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह ने बयान किया है वो 2 चीज़ें हैं, हंज़ल और मुसब्बर। हंज़ल तुम्मा जिसे कहते हैं, तो तुम्मा आप ले लें, उसके बीज निकाल दें, उसका जो छिलका है उसे इस्तेमाल करना है, बीज को इस्तेमाल नहीं करना। तुम्मे का छिलका और मुसब्बर दोनों बराबर वज़न आप ले लें, 10-10 ग्राम ले लें, 20-20 ग्राम ले लें, जितना भी आपने बनाना है, दोनों का वज़न बराबर हो, और चने के बराबर इसकी गोलियां बना लें, या कैप्सूल 700 मिलीग्राम वाला जो है ये भर लें और 3 टाइम या 4 टाइम इसको इस्तेमाल करें। इससे जो है दस्त आएंगे और जिस्म में फ़ालतू रतूबात और बलगम वग़ैरह जो है वो निकल जाएगा, ठीक है। और जरियान वग़ैरह की बीमारी हो, कमर दर्द हो, जिस्म में दर्दें हो, जोड़ों में दर्दें हो, यानी जितनी भी रतूबात की ज़्यादती और बलगम की ज़्यादती से बीमारियाँ पैदा होती हैं उनमें रिलीफ़ मिलेगा। यहाँ पर एक और बात समझने की है और नोट करने की है, वो ये है कि मसहल जब किसी एक मिजाज का, जिस तरह मैंने अभी आपको उज़लाती मसहल बताया है, तो उज़लाती मसहल को इस्तेमाल करने का मतलब ये नहीं है कि ये सिर्फ़ जिस्म से रतूबात और बलगम को निकालेगा, बाकी कोई और चीज़ नहीं निकालेगा, बल्कि मसहल जिस्म में और भी बहुत सारी चीज़ों को निकालता है। यही मसहल जो है उज़लाती मसहल है, लेकिन ये सफ़रा भी जिस्म से निकालता है और चीज़ें भी निकालता है, लेकिन उनकी मिक़दार कम निकालता है और बलगम और रतूबात की मिक़दार ज़्यादा जिस्म से निकालेगा। इसी तरह जो गुद्दी होगा वो सफ़रा को ज़्यादा निकालेगा और बाकी चीज़ों की मिक़दार थोड़ी थोड़ी निकालेगा, ठीक है। तो ये चीज़ नोट करने की है, ख़ास तौर पर हुक्मा के लिए। आम लोगों को तो शायद ये बात समझ ना आए, ठीक है। तो ये हो गया उज़लाती मसहल। उज़लाती मसहल जब इस्तेमाल करें, 3-4 दिन में 3-4 खुराकें लें, 5-6 घंटे के बाद एक खुराक गोलियां बना लें या कैप्सूल, और फिर 4-5 घंटे के बाद उससे दस्त आएंगे और बलगम और रतूबात जिस्म से निकलेंगी और रिलीफ़ मिलेगा। ऐसी सूरत में आपने ग़िज़ाएँ कौन सी इस्तेमाल करनी है? आपने आलू इस्तेमाल कर सकते हैं, टमाटर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसी तरह डबल रोटी, भुना हुआ गोश्त वग़ैरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं, दाल मूंग, आलू और बैंगन वग़ैरह, ये चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं ग़िज़ा के तौर पर, ठीक है। तो ये हो गया उज़लाती मसहल। अब हम आते हैं गुद्दी मसहल की तरफ। गुद्दी मसहल की ज़रूरत कब पड़ती है और गुद्दी मसहल क्या है? तो इसकी ज़रूरत उस वक़्त पड़ती है कि जब इंसान के जिगर के अफ़ाल में कमी आ जाए, यानी जिगर बिल्कुल यूँ समझ लें ठंडा हो गया, सो गया, जिगर ने काम करना छोड़ दिया, जिस्म के अंदर खमूज़त बढ़ गई है और तेज़ाबियत ज़्यादा हो गई है, गैस है,
تبخیر ہے اور بدہضمی ہو گئی ہے انسان کو، ٹھیک ہے نا، جلن ہو رہی ہے سینے میں، یہ ساری وہ علامتیں ہیں کہ جس سے پتہ چل رہا ہے کہ جگر نے اپنے افعال کے اندر کمی واقع ہوگی، یا جگر پوری طرح سے کام نہیں کر رہا، جسم کے اندر سمجھ لیں کہ گرمی جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، سردی اور خشکی جو ہے وہ جسم میں زیادہ ہو گئی ہے۔ تو ایسی صورت میں غدی مسل استعمال کروایا جاتا ہے۔ علامات اس کی کیا ہیں؟ جب زبان درمیان سے سفید ہو، سائڈوں سے سرخ ہو، پیشاب سرخی مائل ہو، نہ تو پانی کی طرح سفید ہے اور نہ بالکل پیلا ہے، زرد بھی نہیں ہے، بلکہ ان دونوں کے درمیان یعنی سرخی مائل ہے، سرسوں کی تیل کی طرح آپ سمجھ لیں اس قسم کا پیشاب ہے، اس کے اندر سرخی ہے، بالکل پیلا بھی نہیں ہے، بالکل وائٹ بھی نہیں ہے، تو یہ عضلاتی تحریک کی علامت ہوتی ہے۔ اور عضلاتی تحریک کے اندر جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں ان کو رفع کرنے کے لیے یا ان سے ریلیف حاصل کرنے کے لیے غدی مسل استعمال کروایا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آنتوں کے اندر سوزش، معدے کے اندر بدہضمی ہو رہی ہے، جلن ہو رہی ہے، احتلام بہت زیادہ ہو رہا ہے کسی کو، تو ان تمام علامات اور صورتوں میں غدی مسل استعمال کروایا جاتا ہے۔ غدی مسل کیا ہے؟ غدی مسل 3 چیزیں ہیں: جمال گوٹا اور رائی اور گندھک آملہ سار۔ جمال گوٹا آپ نے لینا ہے 10 گرام، یہ 5 گرام لے لیں، جمال گوٹا 5 گرام، اور رائی آپ نے لینی ہے 60 گرام، اور گندھک آملہ سار آپ نے لینی ہے 60 گرام۔ ان تمام چیزوں کا پاؤڈر بنا لیں، اور 1 سے 5 ملی گرام، بالکل تھوڑی سی مقدار آپ نے اس کی لینی ہے ہر 5-6 گھنٹے کے بعد، یا دن میں 3 سے 4 مرتبہ، اور اس سے دست آئیں گے، اور تبخیر، گیس، بدہضمی، آنتوں کی سوزش، کثرت احتلام، ان تمام چیزوں میں آپ کو ریلیف ملے گا۔ خشک کھانسی بھی اس میں آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ بند نزلہ جسے کہتے ہیں، وہ یعنی نزلہ ہوتا ہے لیکن بند ہوتا ہے بہت سخت قسم کا، ان تمام چیزوں سے ریلیف ملے گا، اور ان دست آنے سے، اس کو کہتے ہیں غدی مسل۔ یہاں پر آپ نے غذائیں کون سی استعمال کرتی ہیں؟ آپ نے جو ہے دلیا لینا ہے، گلا ہوا گوشت شوربے والا آپ استعمال کر سکتے ہیں، پالک، میتھی، ٹینڈے وغیرہ آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام غذائیں دست آنے کے بعد آپ استعمال کریں، انشاءاللہ بڑا ریلیف ملے گا اس غدی مسل سے۔ اب ہم آتے ہیں تیسرے اور آخری اعصابی مسل کی طرف۔ اعصابی مسل کیا ہے؟ اس کی ضرورت کب پڑتی ہے؟ اعصابی مسل ان علامات میں استعمال کروایا جاتا ہے جو گرمی کی زیادتی کی وجہ سے یا جگر کے فعل کے اندر تیزی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ مثلا یرقان ہو گیا، تو یرقان کیا اس بات کی علامت ہے کہ جگر کا فعل بہت تیز ہو گیا، بہت زیادہ صفرا پیدا کر رہا ہے جسم کے اندر، پیشاب بالکل پیلا، زبان سرخ ہو گئی، گرمی کی جتنی بھی علامات ہوتی ہیں اور اس سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں ان میں اعصابی مسل استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یرقان ہے، استسقاء ہے، نزلہ حار جسے گرم نزلہ کہتے ہیں، یعنی نزلہ بالکل باریک ہو کر نکل رہا ہے، یہ گرمی کی علامت ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح گردے کی تکلیف ہے، درد وغیرہ، پتھری وغیرہ ہے، تو ان تمام صورتوں میں اعصابی مسل دیا جاتا ہے۔ اعصاب کے اندر سکون ہے بالکل، تو اعصاب کے اندر تحریک پیدا کرنے کے لیے، یہ صفرا کو جسم سے نکالنے کے لیے اعصابی مسل استعمال کرایا جاتا ہے۔ اعصابی مسل میں کیا چیزیں ہیں؟ اس میں اسارہ بوند ہے 10 گرام، اور سہاگا 70 گرام، اور ملٹھی کا سفوف جو ہے یہ 80 گرام۔ یہ 3 چیزیں ہیں، ان کا آپ سفوف بنا لیں، اور 5 ملی گرام سے 1 گرام تک، یعنی آدھی چمچ چھوٹی جو ہے وہ آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اور اس میں آپ نے اس قسم کے مسل کے بعد آپ نے دودھ، چاول، کدو، شلغم، مولی، گاجر، توری، بھنڈی وغیرہ یہ چیزیں کھلائیں، اور اس سے جو ہے تقویت ملے گی۔ اور اسی طرح گوشت، سبزی وغیرہ اور بادام وغیرہ یہ چیزیں بھی کھا سکتے ہیں۔ تو یہ 3 مسحلات ہیں جنہیں بوقت ضرورت استعمال کیا جا سکتا ہے اور کروایا جا سکتا ہے مریضوں سے، اور ان سے کافی ریلیف ملتا ہے۔ حکیم صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑہا رحمت نازل کرے، جنہوں نے طب کے اندر ایک انقلاب برپا کر کے بہت آسان فہم انداز میں طب کو عوام کے سامنے پیش کیا، اور آسان اور تیر بہدف نسخے جو ہیں انہوں نے لوگوں کے لیے پیش کی اپنی تحقیق سے۔ اسی لیے ان کو مجدد طب کہا جاتا ہے کہ ہزاروں سال بعد ایک ایسا طب کے اندر مجدد آیا جس نے طب کی تجدید کر کے اسے آسان فہم انداز میں ایک بڑے بہترین طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے، اور آج کل
جتنے بھی معالجین ہیں ان کو بھی صحیح راستے پر چلنے کی اور اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔